नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। मुअज़्ज़ज़ सामीईन व नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जादू के इलाज के हवाले से हमारी काफ़ी सारी वीडियोज़ आ रही हैं और आ भी चुकी हैं। जादू की काफ़ी सारी अक़साम हैं। हम कोशिश कर रहे हैं उन अक़साम के ऊपर वीडियोज़ बनाएँ और उनकी अलामात, उनकी वारदात के तरीके और उनका इलाज क्या है, ये हमारा असल हदफ है और इसी के ऊपर हमारा काम जारी है। लेकिन एक ऐसी चीज़ कि जादू को कैसे ट्रेस किया जाए, उसकी लोकेशन कैसे ढूँढी जाए, कैसे पता चले कि जादू कहाँ पड़ा है। ज़ाहिर है जब इंसान जादू की लोकेशन को ट्रेस कर लेता है, लोकेशन ढूँढ लेता है, तो उसके दिल के अंदर काफ़ी सारे सवालात जो पोशीदा थे, वो सवालात जो जन्म ले रहे थे, उनके जवाबात उसको मिल जाते हैं। मिसाल के तौर पे इंसान तज़ब्ज़ुब का शिकार होता है कि आया मेरे ऊपर जादू है या नहीं, क्योंकि बाज़ दफ़ा जादू का इलाज करवाते हैं, फ़ायदा नहीं हो रहा होता, फ़ाका नहीं हो रहा होता, या जादू का इलाज कराया नहीं है तो लोग उसके दिमाग में ये बात डाल रहे होते हैं कि आपके ऊपर जादू है या नहीं है। तो वो इन तज़ब्ज़ुबात का शिकार रहता है, इन मखमसों का शिकार रहता है। तो जब तक उसको खुद कोई ऐसे एविडेंस मिल नहीं जाता, कोई सबूत नहीं मिलता, कोई प्रूफ नहीं मिलता, उस वक्त ज़ाहिर है उस वक्त तक उसके दिमाग को मुतमईन करना बड़ा मुश्किल मरहला होता है। तो कई लोगों ने ये सवालात किए हैं कि हम कैसे ढूंढें जादू को। हमारे काफ़ी सारे आमाल हैं, हमने पहले भी मुख्तलिफ औकात के अंदर उनके ऊपर आपने एक और चैनल के ऊपर वीडियोस अपलोड की थी कि जादू कैसे ढूंढें, तब दफन शुदा जादू, फलां जादू, हर जादू के बारे में अलग अलग उनकी वीडियोस भी बनाई थी। तो आज एक ऐसा अमल और शानदार किस्म का अमल है, इस अमल के ज़रिए आप सिर्फ जादू को ढूंढ नहीं सकेंगे बल्कि इससे जादू को एक्सपोज भी करना आपके लिए आसान होगा। ज़ाहिर है जब आपको जादू मिल जाएगा, अब उसका एक्सपोज करना ज़्यादा आसान होता है। जब तक जादू खुद मख्फी रहता है, छुपा हुआ रहता है, उस वक्त तक उसके अंदर पावर ज़्यादा रहती है, ताकत ज़्यादा होती है। जब वो मिल जाता है तो जादू तवीज़ात आपने देखा होगा, घरों में बाज़ दफ़ा मिल जाते हैं, दुकान, फैक्ट्री, कारोबार वाली जगह कहीं भी देखा होगा कि जादू वग़ैरह ये मिल जाते हैं। जो जादू मिल जाता है तो याद रखिएगा कि उसके अंदर कुछ न कुछ वीक पॉइंट्स होते हैं जिसकी वज़ह से जादू मिल जाता है, वरना जादू जो होता है ये छुपे हुए होते हैं, मख्फ़ी होते हैं। तो अगर जादू जब मिल जाए तो अब उसका एक्सपोज करना, उस जादू के असरात को ख़त्म करना, ये अगला मरहला है और इंतहाई आसान है। वो भी मैं आपके सामने डिस्कस करने लगा हूँ। सबसे पहले चलते हैं जादू के ट्रेस करने के हवाले से, उसकी लोकेशन कैसे ढूंढें। उसके लिए एक अमल है, वो पहले मैं उसकी इबारत पढ़ लेता हूँ, फिर उसका मैं तरीक़ाकार बताता हूँ। अमल है या अलीमु अल्लिमनी, या खबीरु अखबिरनी, या रशीदु अरशिदनी। इसको आपने पढ़ना है 101 मरतबा, लेकिन इसके शुरू में आपने सूरत तकवीर पढ़नी है, इदश्शम्सु कुव्विरत। ये पूरी सूरत जो है आखिरी सिपारे के अंदर है, ये सूरत आपने 11 मरतबा पढ़ लेनी है। अब इसके पढ़ने का तरीका और टाइमिंग और अंदाज क्या होना चाहिए, इसका सबसे पहले आपने जो शुरू करना है वो जुमेरात का दिन हो, जुमे का दिन हो या पीर का दिन हो, इन 3 दिनों में आपने शुरू करना है। जिस दिन आपने शुरू करना हो कोशिश करें उससे पहले हस्बे तौफीक जितनी आपके आसानी के साथ सदका कर सकते हैं, आप अपने पड़ोस में किसी भी ऐसी जगह जहां आपका दिल मुतमईन होता हो, वहां अल्लाह के नाम पे सदका कर दें। और आपने क्या करना है, सुबह की नमाज के बाद चाश्त का जब टाइम होता है उस वक्त आपने 2 रकात नमाज सलातुल हाजत पढ़ लेनी है। फिर आपने ये जो अमल मैंने आपको बताया, या अली मुअल्लिमनी, या खबीर अखबिरनी, या रशीद अरशिदनी, और जो इसकी तादाद बताई है, जो सूरत तकवीर बताई है, वो है रात के वक्त करने की। अब आपने यहाँ जो 2 रकात नमाज सलातुल हाजत पढ़नी है, यहाँ इस सूरत को, सिर्फ सूरत तकवीर को 3 मरतबा पढ़ना है
اور اس کو یا علیم علمنی، یا خبیر اخبرنی، یا رشید ارشدنی، اس کو 11 مرتبہ پڑھنا ہے۔ ظہر کی نماز کے بعد بھی آپ نے 11 مرتبہ پڑھنا ہے، اور سورۃ تکویر آپ نے 1 مرتبہ پڑھنی ہے۔ اب عصر کے وقت آپ چلتے پھرتے ہوئے پڑھ لیں تو کوئی بات نہیں ہے، زیادہ فائدہ ہوگا، نہیں نہ بھی پڑھے تو کوئی بات نہیں، کوئی حرج نہیں ہے۔ اب آپ نے عشاء کی نماز کے بعد آپ نے اس کو باقاعدگی سے اور بڑے اہتمام کے ساتھ آپ نے اس عمل کو پڑھنا ہے، انشاءاللہ ثم انشاءاللہ 3 دن اگر آپ اس ترتیب سے اس عمل کو پڑھتے ہیں، اس عمل کو کرتے ہیں، تو بڑے سے بڑا جادو جہاں بھی چھپا ہوا ہو، جہاں بھی جس قسم کی اس کے اوپر چھاپ لگی ہوئی ہو۔ اچھا، یہاں ایک مزے کی بات بتاؤں کہ جادوگر جو ہوتے ہیں، بعض دفعہ اپنے جادو کے اوپر، بلکہ بعض دفعہ نہیں، اکثر طور پر اپنے جادو کے اوپر ایک چھاپ کا عمل لگا دیتے ہیں۔ اس عمل کو عام اصطلاحات میں بولتے ہیں چھاپ کا عمل۔ مطلب یہ ہوتا ہے کہ وہ جادو جو ہوتا ہے عام بندے کی نظر سے اوجھل ہوتا ہے، عاملین کی نظر سے بھی اس کو اوجھل کر دیتے ہیں۔ اب ظاہر ہے آپ اللہ تبارک و تعالیٰ سے مانگنے یا علیم علمنی ہے، کتنی علیم ذات ہے، تو مجھے بھی علم دے، اے خبر رکھنے والی ذات مجھے خبر دے، یا خبیر و اخبرنی، یا رشید و ارشد۔ آپ جب اس کو پڑھیں گے، اس دعا کو اللہ تبارک و تعالیٰ سے جب مانگیں گے، انشاءاللہ ثم انشاءاللہ 3 دن میں آپ جادو کی لوکیشن کسی بھی طریقے سے آپ کو اس کا ٹریس کر لیں گے، کوئی نہ کوئی سبب بن جائے گا، کسی بھی انداز میں۔ یا تو کوئی بتلانے والا آپ کو بتلا دے گا، کوئی دوست، کوئی عزیز رشتہ دار، کوئی جاننے والا آپ کو بتا دے گا، کسی طریقے سے، کسی زاویے سے آپ کو وہ جادو مل سکتا ہے۔ اور کوئی طریقہ نہ ہو، کوئی نہ بتائے، کوئی سبب نہ بنے، تو یہ دیکھنے میں یہ عمل بھی آیا ہے کہ بعض دفعہ خواب کے اندر اس کو اطلاع دی جاتی ہے کہ فلان جگہ جادو، تویز وغیرہ آپ کے متعلقہ چیزیں پڑی ہیں۔ اب یہاں تک بات ختم نہیں ہوتی، مرحلہ یہاں تک ختم نہیں ہوتا ہے آپ نے جادو تلاش کر لیا اور بس یہ چیز ختم، ایسے ہرگز نہیں ہے، چیز تو پڑی ہے۔ اب اس کو ایکسپوز کیسے کرنا ہے، اس کے اثرات کیسے ختم کرنے ہیں، اور اس سے خود کو محفوظ کیسے کرنا ہے۔ آپ اٹھا لیں اور اٹھا کر جا کر ندی میں پھینک دیں، نہر میں پھینک دیں، آپ سمجھیں گے ختم ہو گیا، ہرگز نہیں ہوگا۔ یہ تو آپ مزید اس کو دعوت دے رہے ہیں، آپ مزید اپنے آپ کو الجھن کا شکار کر رہے ہیں، آپ مزید اپنے لیے حالات خراب کریں گے، آپ مزید جادو کو طاقت بخشیں گے اس حوالے سے۔ اس لیے جادو کو جب آپ مل جائے کہ فلان جگہ پڑا ہے اور آپ کے ہاتھ آ جائے، تو اس کے لیے بڑا آسان اور بہترین قسم کا علاج یہ ہوتا ہے کہ آپ ایسا کریں کہ اس جادو کو اپنے سامنے رکھ لیں، اور اس کے اوپر آپ 11 مرتبہ سورۃ فاتحہ، 21 مرتبہ آیت الکرسی، اور 49 مرتبہ سورۃ فلق اور سورۃ ناس پڑھیں۔ تو انشاءاللہ ثم انشاءاللہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے چاہا تو یہ جادو انشاءاللہ، اس کے اثرات، اس کی ذریت، اس کے ساتھ شیطانیت، دجالیت، جو کچھ بھی اس کے اندر تھا یا ہے، تو سب کچھ ختم ہو جائے گا۔ اب آپ اس کو پانی کے اندر، نہر کے اندر بہا دیں، انشاءاللہ ثم انشاءاللہ اس جادو سے آپ ہمیشہ کے لیے محفوظ ہو جائیں گے۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ آئندہ کے لیے بھی جادو سے، ان چیزوں سے محفوظ رہے، مسنون اعمال کی طرف خود کو لگائے، تو کھانے پینے کی دعا، خصوصاً واش روم جانے کی دعا، اور سوتے ہوئے سورۃ فاتحہ، آیت الکرسی 4 کل، ان کا اہتمام کریں، 3 مرتبہ کم از کم پڑھ کر سوئیں۔ انشاءاللہ ثم انشاءاللہ آپ جادو سے ہمیشہ کے لیے محفوظ اور معمور رہیں گے۔ امید ہے آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ آنے والی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔